ये कॉम्युनिटी समाजी खिदमातन करन वजह के सा क्वेश्चन दादे करते हैं तुम्हें याद रखना लूबी शख्सियत वजह नाकू से अशरफ क्या तस्वीर तारुफ में मोहताज नहीं। तो आइए जल्दी बारे कि सियासी और समाजी खिदमातन गाया अब्दुल गवासा दावत दिया वजह दावत कासिम साहब क्या बेहतरीन की इजहार करना वजह और कासिम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आले तुर्के ने की राजा और के भी कहा कि डॉक्टर की सलाह पहला दिन बात है तो डॉक्टर अब्दुल के हवाले मां सोरे हेडमा मेडिकल ऑफिसर तो आई वो मैं अपने हंसने निंदो बिनते इकतदाम की यह बात तो आने लगी तेरी तरह का हम अंदाज़ा ये ऐसी शख्सियत बयान को या शायद शख्सियत का बलून को कारस को नहीं जा सकते जबान गाने हैं तो आवाज़ दुआएं ये फलसफिया ना अंदाज दिया बच चुके ना फलसफिया ना शायरिया ना हकीकिया और बिल्कुल हंसते रह गए तरीके होती हंसते हुसैन ख्वाजा हुसैन मान आपको हुसैन हमेशा नौशानी के मनी हंसते नस्रे रात एक तो ख्वाजा हुसैन दोस्तों सीओ सया तेरा पिता आइए कहते नाम अशरफ उसका हुसैन अशरफ हुसैन पीर के नाम चाशंबे है ईराने इलाके अच्छे आया माइग्रेट होता और बंदा बंदा के पदार्थ में वादरा करना हुसैना हमा दौर के सीओ सै दौर यकीनन आ दौरा वहाँ से उसने जिसको एक ही शुरू किया यूसुफ अजीज़ मक्सी नवाब मक्सी और आगे उसने इसलिए बलूचान हमें नवाबना को दाद किया बलूचानी अच्छे आपूचानी वास्ता बलूचानी उसने सियासी समाजी तालीमी उसने हवाले आप कर रहे तो असल शख्सियत हंसते आलात हंसते पैदावार हुसैन की अच्छी शख्सियत है कि आप ही आलात पैदावार आइया इब्तदाई तालीम हंसते सईदिया लोअर सेकेंडरी स्कूल हासिल कुतदा आ वक्ता प्राइमरी स्कूल किया या मिडल स्कूल किया तो मदने तालीम आइया मुल्का दरस्ता के दुआनी बच्चे के गुआदगा तालीमी अदारा मिडला चिकित्सक आया तालीम लगा था और दीन उतवाते इलाके रोड वास्ता वसाइलानी कम्युनिटी का तीवरी मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते ज़रबिया आया रास्ते कराचिया या कोयटिया या मस्कोगा या तुर्बता इवन रवान दिया तो बात कमर तो रास्ते तो बतावांगा मैं वादे होगा मेडला चला एक दौरा मैं भी डालते मजदूर के गुआदरे माँ क्योंकि मैं अपने रिश्ता को कराची आई माँ बीमार में भी कराची इलाज करवाने दे रहे मैं थोड़ा भी कराची अच्छे कहते हैं ये ज़माने कदीमा चे ये तरीका से पचक वादरा बूजी और पदा लांच पदा स्ट्रीमर मेल में मुश्किल जहाज हाँ इधर से असली कराची चुतना और हमें दाचे असली पास कराची होते हैं क्योंकि माँ मैं नौजवान आगे कराची चुतना आया कराचिया के हम आसराती दिखता हम
چیز کے دیکھتا ضروریات دیکھتا فیسلٹیز دیکھتا آیا پدا گوادر آتا تو آیا چاہتا میں کہہ رہا ہوں ایک بھی نہیں سر کراچیا تعلیمی ادارہ آستا کراچیا بلائے بلائے اسپٹال آستا ہمارا زمانے کا ہندی کے دوران نا بلکہ ہمارا زمانے کا بھی بلائے بلائے ہوتا ہے اسپٹال بیتا کراچیا وشے آپ ہستے اور ماں چونے آپ آتا میں آپ ہستے چاہتا نہیں آپ بیتا زہرے آپ شما انگی میں مردم آئیے تصورہ بھی کوتنا کنا کہ آپ ماں وارتنا آپ تصورہ بھی انہی کنگ نبی کہ ماں شاہتان آپ آرتا آئیے آپنا تو سر ودی شاہ صابون نے وہ مشوشتے اور صابون ہستے سارے ایدہ چدار ریت گا بلے ماں وارتا پچھے کہ میں مجبوری ہوتا میں کہہ رہا ورگے آپ تک نبی میں کہہ رہا بڑے بڑی ہستے نان مارنا رستہ ورگا شاید اندھی کے نوجوان ایک افطار من چکے ہما دورہ کسان بکتنا منا معلوم سلطان ہمارے دورہ بعض رندہ مارا ورگا نان تک ہوں رکھتا پرچہ کہ میں بارے ورگ سے خجات ماں اس میں ضرورت یا جاؤ کہ میں دہی علاقے جے اتنا گوادرہ ہمیں ماں سے میں لوگا درسترہ کے جنترے کو ہمیں وارتنا گاسریٹ تک نبیتا بعض رندہ تو گاسریٹ علاقے ماں سے مائی کے چل بعض نوجوان یا دو کے باتیں مردوں لازم مائی کے چل چیا ہوشا مائی کے چربی کے ادارہ مشتق ہے ماں سے بعض رندہ ہمیں مائی کے چل یا ہمیں چربیہ وٹے ماں کو تا چراغ صورتہ ہوتی لوگاں روک ہوتا تعلیم نبیتا علاج معالج ہے واسطہ ڈاکٹر نبیتا تو ہی حالات کہ میں دور جوان بیتا آئی تو مثلا ظہور شاہ بیتا عبدالمعید سہرابی بیتا عبدالواحد مشتاق بیتا کریم بخش سعیدی کے ارادہ چاہتا بیتا آیا دروینہ کے دیتا آیا یہ مارتا کہ مارا بھی چیز لوٹا ہمیں چیز کے کراچی آستا ہمیں چیز کے علاقے آستا مارا بچہ نہیں تھا آیا ککر زانی کو تھا اسے ہما دورے سارے دورہ یقین اللہ کسان بھی تھا لیکن دورہ سرا اثر کو تھا تو آیا کی ککر زانی کو تھا ایدے استے ہما کے معتبری انتنا ہما کے ہر دور ہر زمانے کا مرچی بھی استے اقتدار امرائیں اما دورہ بھی آپ اقتدار امرہ اتنا مقتدر قوتانی امرہ اتنا تو آیا مشتا ای اسے پلیڈے ورکما ای دہشت گردن ای پسادیاں ای اسے تعلیم لوٹا ای پساد کر گیا ای آپ لوٹا ای پساد کر گیا ای نوکریوں سے چاکری لوٹا روزگار لوٹا ای پساد کر گیا تو آیا نے خلافہ آیا اسے مذہبی پروپیگنڈا ہوتا ایون حتیٰ کہ یہ اسے ظہور شاہ اور عبدالمعید سہرابی اذا اسے والیہ گرفتار کتنا عمانہ روانہ کتنا مسکتہ روانہ کتنا سلطان کر رہا کہ شما ایدہ پلیڈی کر گئے شما ایدہ فساد پہنائن گئے شما مردمانہ بڑھتائن گئے سلطان سیدہ جو اسکتا کہ بابا شما چیزت کے گئے پچھا شما چی کر گئے آؤ دے معتبرین بھی شما سرزارا والی بھی شما سرزارے شما اس کا ماں دے چکا نہ دے ماں تعلیم لوٹ گئے تعلیم لوٹا گناہ کہ نام گناہ نے ماں علاج معالج ہے واسطہ ڈاکٹر لوٹ گئے ڈاکٹر لوٹا علاج کر ہوتی صحت واسطہ فکر مند ہے گناہ کہ نام گناہ نے ماں روزگار لوٹے ماں آپ لوٹے ماں وردو وراک لوٹے یہ بڑا ماں ہمیں چیزیں لوٹ گئے ماں جگہ واسطے ادھا جنگ کرنا نہیں دعویٰ کرنا نہیں تو اس کے لیے شما ہو رہتا شما سا تعلیمیں بھی بندوبست کرنا ڈاکٹر بھی کارا آیا نہیں برکتا کم کرنا لوور سیکنڈری اسکول قائم بھی تھا یا کسی میڈیکل آفیسر چھے انڈیا یا کمبیا یا خدا چھے اب پیدا گوادرہ اور یہ دوران کبھو بعد روزگار ذریعہ پیدا دیتا اور گوادرہ اس کے کو ہے بند بند دیتا کہ تاکہ
और के भी हमें बंदे आपा मर्दों चीजें वक्ता हुआ और पता हमें बंद तो कला की छाप और बंद पुष्टा ला की छाप जनक बीता के ग्वादरे मर्दों बंदे आपके खत्म पर उड़ा आप पूरी वास्ता आप वर्ग वास्ता हमें चाहता कि मर्दों चीजें आप बिजली ताकि वर्ग आप कम से कम कोशिश करें के लिए भी बाकी जगह मसले नहीं जगह जरूरत नहीं आप आगे ग्वादरे रह के आप भी तो उसे भी हमें दौरे मर्दों बीतता हमेशा भी संगत बीतता हमेशा भी जूनियर पार्टनर बीतता तो आइए आज से कोशिश को था ताकि गैर के माँ के अमा हालात के दिखता आया यकीनन पाकिस्तान लौटता पाकिस्तान वास्ता जॉब को था कोशिश को था कि मैं इलाका क्योंकि बलूचिस्तान ऐसा ही मकबूरान ऐसा ही तलाक स्टेट या कस्ते ऐसा ही दिखता कि ओमाना गैर दिखता तो एक पता अगर बलूचिस्तान ऐसा भी तो खराबी गप्पे हो नहीं और मारा हमारा सहूलत पे रहता भले माँ चीज आता कि माँ हस्ते एक सूबाई हैसियत दिखता है माँ पदा हस्ते तहसील दिखते के रंगा है तहसील पर हैसियत दिखता सूबाई हैसियत से माँ जो जाला चुका सके कि हमारा तहसील सरे दिखते के तो उसे ना पाकिस्तान हस्ते नौसदो पंजाब अष्टा स्वागत पाकिस्तान बीता सितंबर 1950 अष्टा तो ये दौरान हस्ते जोत होता यकीनन भले पाकिस्तान बैरा वो रंग पता के आला जितना है करता माँ अच्छी लौटता आडोल में माए बल्कि मसला मसाइल मैं परेशानी आ दौरा से भी निगेश्वर बह गए तो ये वक्त ग्वादरे असने तहसीलदार शेख उमर बिता उसे ने शेख उमर मुआ झगड़ा बिता मसले सलाह और आइया ग्वादर यदा था और सोता बाहर ये असने शस्ते गप्पे नौसद शस्ता बाहरना चुका बारना आराम को पेट्रोलियम कंपनी के आस्ते मुलाजमत को तकरीबन 4-5 साल आमूदा बीता पदा आस्ते शस्तो शशे वक्त पदा तो ग्वादरा शस्तो शशायदा ग्वादरा बलाए रस्ते तहलील के तालिब इल्मानी शुरू बीता माँ वातेदा नहीं तना प्राची वानगा बीता भले मना आल रस्ता के ना ग्वादरा सै 4 रोचे बाजार बंदे सड़क बंदा मर्दों हस्ते सज्जे ग्वादरा सरा काबिजा और हुकूमती हस्ते सज्जे इंतजामिया के ग्वादरा का शल बीताओ आयन आवती लोगन को हस्ते बंदा कदा हस्ते मलेशिया का कदा फौज का और ये सच्चे मर्दों आयन तो हुसैन भी वो बीता अब्दुल वही तोरा भी वो बीता मोहम्मद अली बाना भी वो बीता जगह बाज़ हस्ते मर्दों में वो बीता गुलाम अब्दुल्ला महमूद वो बीता ईसा हुसैन ईसा वो बीता बाज़ जगह मर्दों में कैसा फोटो भी शायद जाके हस्ते आमा दौरे के शस्त्र शशे के ये हस्ते बंद कर बीता बाज देरा बंद बीतगा शंसरा हस्ते गद्दारी मुकदमा बीता पाकिस्तान पुरुष के मुकदमा बीता पदा हस्ते मीर जो बदले कोशिश होता पदा ये मर्दों से पैदा बंदा हस्ते चढ़ाए तो उसे ना पदा एक वक्त केदा चे शुका मस्कता कारोबार के दुकानदारी बीता ये कारोबार बीता अष्टादा शायद आप पदा वापस आता लोग सब अष्टादा पदा अपना ग्वादरा अफ्ताब दो बीस गौसम बीस जो अवस्था तो क्या आएगा इधर सियासत पे था तो पहला ग्वादरा बाकायदा सियासत होती है नए पे हंसते मर्दों बीतगा नए पे सब से अपनी सोरा भी बीता कई बातें मर्दों बीतगा तो ये हमारे जब जो जारी बीता तो बातें वक्त आरन यदि कौम पर सियासत
شما جانے کے یک زمانے کے دو حصے اخبار بیتا، یک کے پرو ہستے سردار بیتنا، یک کے اگست سردار مینٹی سردار بیتنا، دو ڈی ایس او میں بھی دو حصہ بیتنا، مینٹی سردار گروپ بیتا اور پرو سردار گروپ بیتا یا تو یہ دولا بارن حسین ہستے ہر وقت ہستے لے پہ اور ہمیں سردار گروپ مار کے کشنے ہمشہ نہیں حملہ بیتا، میر گوسر بیزا جو بیتا، عطا اللہ مینگر بیتا، خیر بخش مری بیتا اور گلخان نصیر اور ہمیں دوڑے ہستے بازے مردمانی ہے حملہ بیتا سیاسی. تو گوادر تو کا آئیے مدن سیاسی امیج بیتا برتمان آپ پسند کرتا سیاسی حوالے اور آئیے نندو پادا ہے یعنی گوادر کجا بھی سیاسی لیڈر بھی اندی کے نام لگوشاں بلے گوادر کجا بھی سیاسی لیڈر بھی آئیے نندو پادا ہے دستے عام مردمانی گوہاں بیتا بازا کا بیدی گوما نشتا، تکنگانی گوما نشتا، چائے وارتا، ہوٹلیا نشتا، گپے کو تھا آئیے کرنا مردوں مت کرنا آئیے امتیاز لگتا کہ یہ ہستے بلائیں سیاست دانے، یہ بلائیں مردوں یہ منسٹر یہ ہستے یا بلائیں پارٹی ہستے مقتدر یا سینیٹر چونکہ سینیٹر ساتھ میں کرتا عام مردوں بیتا برطمانی گوما نشتا، برطمان گوما پاکتا، برطمان گوما مذاق کتگے تو اسے نشر پہ طریقہ بیتا ماباد ہوندہ بیٹھتا نشتہ بیتگے کہ آئیے کیبرا رنگ رنگی مردوں مطلقہ میل بھی اتگا، مائیگی رکھتگا، مزدور اتگا، دیکان اتگا، دیاتی مردوں مطلقہ آنے لگو ماں آئیے رویہ ہستے برادرانہ بیتا، دوستانہ بیتا آیا کدی وہ تعالیٰ ممتاز نسمجتا چھے عام مردوں مطلقہ اور پدا حالات ہستے کمو آئیے خلاف پر تو ہستے نیب والے یا نیشنل پارٹی والے یلتا تو اکبر گمٹی امرہ بھی چیزیں وقتا پدا ہستے اکبر گمٹی کے آئیے ہستے شہادت بھی اسے ہستے امانہ رو نو 2011 امانہ رو گا آوتا آئیے خلافہ ہستے بازیں موادے بھی بازے ہستے مردوں مخبری بھی کرنا کہ سیاست آمی بھی تاریخ و تعاقب آئیے پاسپورٹا بلاک کرنا اور تقریباً 11 سال تک امارہ نہیں تھی اسے نے دوستہ چے تکلیف دیں حالانکہ چوک ممکانا آئیے ہستے سید خاندان امانہ ہے بلے آئیے دوستہ چے تکلیف دیں وقت ہمیں بکتا کہ آئیا امانہ این تا 11 سال گوادے تگا آئیے ہر وقت تک خوشی تک میں گوادرہ پہ آیا آئیے چونکہ شوگر بیمار بیتا شوگر بیماری وجہ آئیے مزید گیش بیتا پچھا آئیے ہمیں فکر بیتا ہمیں سوچ بیتا ہمیں خیال بیتا کہ ماں مردمان سے جدایا ماں مردمانی مسئلہ مسائلہ وہ شہر کنگا نیا ماں ایڈا ہستے دران دیا ماں ایک غیر ملکیہ رشتہ وقتی ملکہ میں نیا وقتی مردمان توکا نیا تو آئیے بیماری ہستے روز پر روز گیشتر بیان بیتا اگر مدنے ہستے وقتیہ چے رنگ آئیہ موقع رستہ 2020 تا آستے گوادرہ واتر بیتا ای وقتہ انتہائی ہستے بیمار بیتا گوادرہ ساریہ کراچی آتا کراچی ہوتی علاج کو تو یہ چیزیں وقتہ کراچی ہم نے ایڈمٹ بیتا اس میں ڈالا علاجی وقتہ کو بہتر کے بیتا گوادرہ آتا گوادرہ کے اتا گوادرہ آئیے لوگا مردمانی ہستے آؤ راوت شروع بیتا آئیے سنگا آئیے دوست آئیے سیاسی مخالفین بھی ون بلے آئیے کروا اتنا اور آئیے اللہ شرنے ہستے عزت و احترامی دات گئے بلے پدا ہمیں دورہ چیزیں روچا گوادرہ اشتگا صحتی بھی کمو بہتر بہ گیا اور ہمیں معامل کتبہ کے آستے مزید ہستے بہتر بھی بلے اچانک آئی سرا کرونا قید عملہ بھی تگا وہ چوکنا منا کراچیہ ہو کراچیہ کے کو کرونا ہستے بیماری وجہ تھے یکی وائی سرے شوگرے اور میرے بعض بیماری ہستے تھا
कोरोना की वजह से आई आस्ते जिंदगी ख़त्म भी तो 2 दिसंबर 2020 ये दुनिया यंत्रा तो आइए वती असते वसीयत मुताबिका आइए मुश्तरक मना एक कब्रिस्ताना एक वो कोने कब्रिस्ताना दफन मतने मन शब्द सुमाइल कब्रिस्ताना दफन बेतने तो आइए असते जनाज़ा यानी मर्दुम ये शख्सियत है आइए मर्दमानी मुहब्बत को आई को हमारे मज़ाहिर में क्या वफ़ात का तो अजानानी मर्दमानी जनाज़ा शरीका मैं असने ईदगाह के शब्द समाज ईदगाह में बसने या रीव टाउन में ईदगाह बसने ईदगाह असने मर्दमा चक्कोर रहा तो इसी मतलब इसे के नहायती इसने अब्दुल अजीज शख्सियत या मर्दमा दोस्त की तरह मर्दमा चिया दोस्त की तरह मर्दमा में वैसा दोस्त की तरह के आया असने मर्दमानी कारो डक्का होगा मर्दमानी डौला या गप होगा मर्दमानी असने पसंद ना पसंदा आ समझतगा मर्दमाना नजदीकी को तगते मर्दमाचे वतला दीर नदाश्त तगते तो हमें वास्ता मर्दमा इंतहाई ज्यादा दोस्त की तगा ए डोला या बलाए तद्दा वाली शख्सियतें के आइए का जिंदगी में आइया ए इलाके अपने बेहतरी वास्ता शायद मजीद कार को छूटते या नौजवान मर्दमानी बेहतर तरबियत को मुकते भले आइया मौका नरस तो आई दुनिया शो हमें लपा मश में मिन्नतवान